मौला फरमाते हैं कि जो शख्स हर जुमा को, चूँकि रोज़े जुमा में काफ़ी सारे अमाल हैं और उसमें यह भी फरमाया गया है कि जो शख्स रोज़े जुमा को सूरह साफ़ात की तिलावत करेगा वो हर आफत से महफूज रहेगा, दुनिया की हर मुसीबत से महफूज रहेगा, अल्लाह ताला उसके रिस्क में रोज़ी में बरकत अता फरमाएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामईन व नाज़रीन, आज हम सूरह मुबारक साफ़ात की फ़यूज़ व बरक़ात, फ़ज़ाइल और अहमियत अमलियात को बयान करेंगे। ये मक्की सूरह है, मक्का में नाजिल हुआ और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम समेत टोटल 183 आयात पे मुश्तमिल है। और इस सूरह मुबारक साफ़ात में तकरीबन 15 मौज़ूआत पे गुफ्तगू की गई है कि जैसा कि खुदा मशरक़ों का परवरदिगार है, जैसे मशरक़ है तो 2 मशरक़ों का लफ्ज़ शुमार किया गया है। शहाब साकिब का तज़किरा, पीर और मुरीद एक दूसरे के ऊपर लानत करेंगे, अहले बहश्त की बहश्तियों से गुफ्तगू, बहश्त से दोज़ख का नज़ारा, दरख्त ज़क़ूम का तज़किरा, हज़रत नूह, हज़रत इब्राहीम, हज़रत यूनुस, इलियास और सरकार इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम का तज़किरा भी सूरह मुबारक साफ़ात में बयान हुआ है। रसूल करीम को फ़तह की मुबारकबाद और ये सारी चीज़ें जो हैं ये सूरह मुबारक साफ़ात में बयान हुई। जब हम इसके फ़ज़ाइल की जानिब जाते हैं तो रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स सूरह मुबारक साफ़ात की तिलावत करेगा, परवरदिगार आलम उसके नाम अमाल में जिनों और इंसानों की तादाद को मिला के इससे 10 गुना ज़्यादा नेकियां नाम अमाल में दर्ज फरमाएगा और वह शयातीन से महफूज रहेगा और वह शिरक से भी महफूज रहेगा। जब हम इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के फरमान को पढ़ते हैं तो मौला फरमाते हैं कि जो शख्स हर जुमा को, चूँकि रोज़े जुमा में काफ़ी सारे अमाल हैं और उसमें यह भी फरमाया गया है कि जो शख्स रोज़े जुमा को सूरह साफ़ात की तिलावत करेगा वो हर आफत से महफूज रहेगा, दुनिया की हर मुसीबत से महफूज रहेगा, अल्लाह ताला उसके रिस्क में रोज़ी में बरकत अता फरमाएगा और फिर वो शैतान के शर से वो, उसका माल, उसकी औलाद उससे महफूज रहेंगे। और मौला फरमाते हैं अगर वो उसी दिन मर गया तो वो शहादत की मौत मरेगा, यानी शहीद होकर मरेगा और बरोज़ महशर भी उसे शुहदा के साथ उठाया जाएगा, मशहूर किया जाएगा। अगर हालत निज़ा वाले शख्स के सराहने बैठ के, यानी एक शख्स ऐसा है कि जो जान कुनी के आलम में है और उसकी रूह कफ़स अंसरी से परवाज़ नहीं कर रही, उसके सराहने बैठ के अगर सूरह मुबारक साफ़ात को पढ़ा जाए तो उसकी रूह निकलने में आसानी पैदा होगी। तफसीर मजमुअल बयान में और सवाई के मोहर का किताब है, उसमें तफसीर अल बुरहान में अबू सईद से एक रिवायत है, आयत नंबर 25 के हवाले से जब हम देखते हैं कि इन्नहुम मसऊलून वाकिफ़ुहुम इन्नहुम मसऊलून, कि अचानक आवाज़ आएगी कि इनको रोको। कि इसके बारे में यह है कि जब इंसान नाम अमाल चेक कराने के बाद पुल सिरात पे पहुंचेंगे और पुल सिरात जो कि जहन्नुम के ऊपर होगी, तो अचानक आवाज़ आएगी कि इन्हें रोको। और इन सवाई के मोहरका में भी शहर इब्न आशूब ने अपनी किताब में तफसीर बुरहान में और तफसीर मजमुअल बयान में अबू सईद खुदरी से रिवायत भी है और जनाब अब्दुल्ला इब्न अब्बास से भी रिवायत है कि कहा जाएगा कि इन्हें रोको, वाकिफ़ुहुम इन्नहुम मसऊलूना अन विलायत अली इब्न अबी तालिब, इनको रोको, अभी इनसे विलायत अली इब्न अबी तालिब का सवाल बाकी है। तो यानी अगर सारे अमाल है, नमाज है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है, सब चीज़ें हैं, अगर विलायत अली नहीं है तो फिर इंसान को कामयाबी हासिल नहीं होगी, इंसान के नाम अमाल उनके लिए बेकार हो जाएंगे। फिर यहाँ से जब हम आखिर में आगे जाते हैं तो मेरे मौला इरशाद फरमाते हैं कि कई चौकियाँ लगी होंगी। सबसे पहली चौकी पे विलायत अली का सवाल होगा, दूसरी चौकी पे नमाज का सवाल होगा, तीसरी चौकी पे रोज़े का सवाल होगा, चौथी चौकी पे हज का सवाल होगा, पांचवी चौकी पे जिहाद का सवाल होगा, इसी तरह बितरतीब सातवीं चौकी पे अदल इंसाफ के मुतालिक सवाल होगा। यहाँ इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि मेरे नाना का फरमान है कि 4 चीज़ों के बारे में इंसान को क़यामत के दिन रुक कर पूछा जाएगा। पहली चीज़ कि इंसान की उम्र के बारे में कि आपने इसे कहाँ खर्च किया है, यानी उम्र 50 साल है, 60 साल है, 70 साल है, 80 साल है, 90 साल है। दूसरे नंबर पे मेरे मौला फरमाते हैं इंसान के जिस्म के बारे में पूछा जाएगा कि आपने इसे कहाँ खर्च किया है, आया ये जिस्म के अज़ा जवारे, आँख, ज़ुबान, कान, नाक, हाथ, दिल, ज़बान, इसे कहाँ सर्फ किया है, आया इताअत खुदाबंदी में या खुदा की नाफरमानी में खर्च किया है।
مال کے بارے میں پوچھا جائے کہ مال کہاں سے کیا کمایا ہے اور کہاں خرچ کیا ہے، اور آخر میں فرمایا ولایت علی کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ کیا یہ محب علی ہے یا نہیں ہے۔ تو جب ہم اس سے اور آگے بڑھتے ہیں تو آیت نمبر 46 میں یہاں سورہ مبارکہ صافات میں جنتی شراب کا تذکرہ ہے، جبکہ دنیاوی شراب کی 4 خامیاں ہیں جو کہ جنتی شراب میں نہیں ہوگی۔ نمبر 1، دنیاوی شراب میں بے ہوشی ہے، آخرت کی شراب میں، جنتی شراب میں بے ہوشی نہیں ہوگی۔ دنیاوی شراب میں سردردی ہے، سر کا درد، سر کی تکلیف، جو کہ انسان کے حواس جو ہے وہ انسان حواس کھو بیٹھتا ہے، جبکہ جنت کی شراب میں یہ چیز نہیں ہوگی۔ قے کا آنا دنیاوی شراب میں ہوتا ہے اور جنت کی شراب میں ایسا نہیں ہوگا۔ پیشاب کی زیادتی جو کہ دنیاوی شراب میں ہے لیکن جنت کی شراب میں نہیں ہوگی۔ اسی لیے مولانا فرماتے ہیں کہ جو شخص خدا کی اطاعت میں، خدا کی خوشنودی، اس کے اوامر کی پابندی میں رہتے ہوئے دنیا میں شراب کو چھوڑتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے جنت کی شراب سے فیضیاب کرے گا۔ یہ ایک بہترین جملہ جو ہم بیان کریں گے وہ سیکنڈ لاسٹ ہے کہ شیعہ اور محب میں کیا فرق ہے۔ شیعہ اور محب جسے عام طور پہ انسان ایک سمجھتے ہیں، اس میں بہت بڑا فرق ہے۔ مولانا فرماتے ہیں کہ شیعہ کا رتبہ بہت زیادہ ہے، محب موالی کا رتبہ کم ہے، لیکن بخشش دونوں کی ہے۔ شیعہ کے لیے یہ ہے کہ وہ ڈائریکٹ جنت میں چلا جائے گا۔ شیعہ کے بارے میں امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ مولا آپ کا شیعہ کون ہے، تو میرے مولا نے 4-5 علامتیں بتائیں کہ وہ 51 رکعت نماز پڑھتا ہوگا اور وہ ہاتھ میں اس کی انگوٹھی ہوگی، خوف و خدا دل میں رکھتا ہوگا، ہمارے بتائے ہوئے اوامر و نواہی کی پابندی کرتا ہوگا، یعنی جو چیز حلال ہے اس کو چھوڑتا ہوگا، جو حرام ہے، جو حلال ہے اسے انجام دیتا ہوگا، جو حرام ہوگا اسے چھوڑتا ہوگا۔ لیکن اگر ایک ایسا ہے کہ یہ گناہ بھی کر رہا ہے اور اہل بیت کی محبت بھی رکھ رہا ہے تو وہ شیعہ نہیں کہلوا سکتا بلکہ محب محمد و آل محمد کہلوا سکتا ہے۔ یہاں جو میں نے روایات کو جمع کیا ہے، رسول خدا جناب زہرا، مولا حسین، امام زین العابدین، 5ویں امام، 6ٹھے امام، 7ویں امام، 8ویں امام، امام محمد تقی علیہ السلام اور 11ویں امام تک کی جتنی روایات ہیں یہاں یہ ملتا ہے، بلکہ ایک روایت میں ملتا ہے کہ ایک عورت نے اپنے شوہر کے بارے میں جناب زہرا سے پوچھا کہ بی بی، وہ میرا شوہر کہتا ہے کہ میں آپ کا شیعہ ہوں۔ بی بی نے فرمایا اس سے پوچھیں کہ کیا ہمارے بتائے ہوئے احکامات کے اوپر سختی سے عمل کرتا ہے؟ نہیں بی بی، وہ غلطی کرتا ہے، کہیں گناہ کرتا ہے۔ تو بی بی نے فرمایا کہ وہ ہمارا محب کہلوا سکتا ہے، ہمارا شیعہ نہیں کہلوا سکتا۔ ہمارے محب جو گناہ کر کے جائے گا، گناہ کی سزا بھگت کے جائے گا، وہ بھی جنت میں، لیکن اگر شیعہ بن کے جائے گا تو وہ جہنم میں نہیں جائے گا بلکہ ڈائریکٹ سیدھا جو ہے وہ جنت میں چلا جائے گا۔ یہاں سورہ مبارکہ صافات میں کافی چیزوں کو بھی بیان کیا گیا ہے کہ جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام کی ہجرت، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی، اسماعیل کی قربانی کا تذکرہ، اور دمبے کا آنا، یونس کو مچھلی کا پیٹ میں رکھنا، 40 دن تک حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں رہ کے تسبیح جاری کرتے رہے، ان کا تذکرہ بھی یہاں بیان کیا گیا ہے۔ اور یہاں سیکنڈ لاسٹ میں بیان کرتے ہیں کہ قرآن کریم میں کل 7 سلام ہیں، جیسا کہ سلام علی نوح فی العالمین، سلام علی ابراہیم، سلام علی موسیٰ و ہارون، سلام علی الیاسین، سلام علی المرسلین، سلام قولا من رب الرحیم، سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین۔ یہ 7 سلاموں میں سے 5 سلام جو ہیں سورہ مبارکہ صافات میں ہیں، اور امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی نوروز کے دن 7 سلاموں کو مشک اور عنبر سے لکھ کر، چینی کے برتن پہ لکھ کر اس کا پانی استعمال کرے تو، اور بھی یہاں 7 سلام لکھ کر استعمال کرے تو پورا سال جو ہے وہ آفات ارضی و سماوی سے محفوظ رہے گا اور اس کے تمام رنج و علم اس سے دور ہو جائیں گے، اور میرے مولا فرماتے ہیں وہ شیاطین کے شر سے بھی بچا رہے گا۔ تو 5 سلام کا تذکرہ سورہ صافات میں ہے۔ جب ہم عملیات کی جانب آتے ہیں تو یہاں 2 نقطے بیان ضرور کریں گے۔ میرے مولا فرماتے ہیں صافات، سورہ صافات کو لکھ کر شیشی میں بند کر کے صندوق میں لٹکایا جائے تو وہ پورے کا پورا گھر جو ہے وہ جادو ٹونے یا شیطان سے، شیاطین سے، جنات سے محفوظ ہو جائے گا۔ نمبر 2 فرماتے 7 بار پڑھیں تو مراد پوری ہوگی، اور اس کا نقش لکھ کر اپنے پاس رکھیں تو معصوم ارشاد فرماتے روزی میں کافی فراخی واقع ہوگی۔